बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम फैज़ली दिलशाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फैज़ुल हिकमत। ये आप हज़रात को कुचला नज़र आ रहा है, इसे अज़राकी भी कहते हैं। इसको तन्हा या दूसरी अदविया में जब भी शामिल किया जाए तो इसे मुदब्बर करना ज़रूरी होता है, क्योंकि ये एक जहरीली दवा है। कुचला के अंदर दो जुज़्व होते हैं, एक को स्ट्रेकनाइन और दूसरे को बरोसीन कहते हैं। जो इसका स्ट्रेकनाइन जुज़्व है ये एक सख्त और तेज़ तरीन जहर है। जहर की तमाम अलामात इसी जुज़्व के इस्तेमाल से ज़हर होती हैं। तिब जदीद में कुचला के तमाम मुरक्कबात का यही जुज़्व असली हिस्सा होता है और इसीलिए इसके ज़्यादा मिकदार में इस्तेमाल करने से जहर की अलामात ज़ाहिर हो जाती हैं। इसके बरखिलाफ़ अहले सन्नत चूँकि कुचला को कबल इस्तेमाल दूध और पानी वगैरह में तर करके जोश देकर मुदब्बर कर लेते हैं, इसीलिए इस तदबीर से ज़्यादातर मिकदार स्ट्रेकनाइन की ज़ाय हो जाती है। रोगन ज़र्द में बरयां कर लेने से भी इसका असर निस्बतन बहुत कम हो जाता है। इन तदाबीर से कुचला का दूसरा जुज़्व बरोसीन काफ़ी मिकदार में बाकी रहता है, जिसमें कुचला के सब खवास मौजूद होते हैं और बानिस्बत स्ट्रेकनाइन के जहरीले असर में 24 गुना कमज़ोर है। तो आप हजरात को मैं ये कुचला की मुदब्बर करने की तरकीब बता रहा हूँ। वैसे तो काफ़ी सारी इसकी तदबीरें हैं, तो मैं ये जो तदबीर आप हजरात को बता रहा हूँ ये बिल्कुल आसान भी है और जल्दी तैयार होने वाला भी है। इस तरीक़ा में हमें रोगन ज़र्द यानी गाय के घी की ज़रूरत होती है और ये आप कुचला के दाने देख रहे हैं, ये नज़र आ रहे हैं और ये हमारे पास खाली कढ़ाई पड़ी है। तो इसको मैं आग पर चढ़ा के आगे का प्रोसेस आपको दिखा रहा हूँ। रोगन ज़र्द को कढ़ाई में डाल दिया गया है और नीचे बिल्कुल हल्की यानी धीमी आंच देनी है। अब ये रोगन ज़र्द गर्म हो चुका है, तो इसमें आप देख लें कि मैं ये कुचले डाल रहा हूँ। इन कुचलों को नरम आंच पे यहाँ तक बिरियां करें कि ये सुर्ख होकर फूल जाएं। बिल्कुल इनको जला भी नहीं देना और जब ये फूल जाएंगे तो आगे का प्रोसेस भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख रहे हैं हल्की हल्की आंच पे ये फूल रहा है। साथ साथ में चम्मच से हिलाते रहें ताकि ये जल भी ना जाएं। अब मैं आग को बंद कर रहा हूँ क्योंकि ये धीमी आंच पर बिल्कुल फूल चुके हैं। ये बिल्कुल आसान तरीका है। अब यहाँ से निकाल के इनको चाकू की मदद से इनका जो बलाई छिलका है हम इसको खुरच लेंगे और गरम गरम हामन दस्ता में डालकर इसे कूट लेते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा कुचला जो है ना मुदब्बर हो चुका है। तो मैं अगला अमल भी आपको दिखाई देता हूँ। अब चाकू की मदद से इसे कुचल रहे हैं। कुचलों को भून कर यानी बिरियां करके कढ़ाई से निकाल के इसका बलाई छिलका उतार दिया गया है और फिर इसको हामन दस्ते में डाल के इसको कूट लिया गया है। यह आपको नज़र आ रहा है। अब ये कुचला यानी अज़राकी मुकम्मल तौर पर मुदब्बर हो चुका है। अब ये इस्तेमाल के
قابل ہے. آپ اسے مختلف امراض میں استعمال کر سکتے ہیں. تنہا بھی استعمال ہو سکتا ہے اور دوسری ادویات میں ڈال کے بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں. تو کچھ اس کے خواص ہیں. یہ کجلا جو ہے تقویت معدہ، یعنی معدے کو طاقت دیتا ہے. رفع قبض، کمزوری قلب یعنی دل کی کمزوری، بلغمی کھانسی، ضعف نخا یعنی حرام مغز کا ضعف یعنی کمزوری، جریان، ضعف باہ اور کثرت بول یعنی پیشاب کا زیادہ مقدار میں آنا، جو بوڑھوں کو باسبب ضعیفی یا بچوں کو باوجہ ضعف اعصاب ہوتا ہے ان میں یہ استعمال ہوتا ہے. کچلا مدبر کے استعمال سے معدہ کو تحریک ہو کر ہاضمہ کو مدد ملتی ہے. انتڑیوں کی حرکت تیز ہو کر کافی کشائی ہوتی ہے، جس کا اثر خون میں جذب ہو کر حرام مغز کو تحریک کرتا ہے. اسی طرح یہ مرکز تنفس یعنی پھیپھڑوں پر اس کا اثر کبھی محرک ہوتا ہے. دل کی حرکت اس سے تیز ہو جاتی ہے. حواس خمسہ خصوصاً باصرہ اور سامع کو قوت پہنچاتا ہے. حرارت غریزی کو بڑھاتا ہے. حرارت غریزی سے مراد وہ حرارت جو جسم کی مشین کو چلاتی ہے، اسے ہم حرارت غریزی کہتے ہیں. یہ اس کو بڑھاتا ہے. باقی یہ اعلیٰ درجے کا مقوی با ہے، امساک پیدا کرتا ہے، دافع ریاح ہے، ضیق و نفس یعنی دمہ میں بلغمی کھانسی، تحریک نزلہ، فالج، لقوہ، راشا، سلسل بول یعنی پیشاب کا کثرت سے آنا، ضعف معدہ، قلت اشتہا یعنی بھوک کی کمی، درد ریحی، بد ہضمی، پیٹ میں افارہ جسے نفق شکم کہتے ہیں، وجع المفاصل یعنی گنٹھیا ہو گیا، جوڑوں کا درد، عرق النساء جو لنگڑی کا درد ہوتا ہے جسے شٹی کا پین بھی کہتے ہیں، نکرس جو چھوٹے جوڑوں کا درد ہوتا ہے، بواسیر، ضعف اعصاب وغیرہ کے لیے یہ اکثر منع گیا ہے. تپ مزمنہ یعنی بخار جو پرانے ہوتے ہیں، چھپاکی جو جسم پر جلد کے جو ابھار سے ہو جاتے ہیں، اقسام زہر خصوصاً سگ دیوانہ گزیدہ کا تریاک ہے. سگ دیوانہ سے مراد جو کتا ہلکا ہوتا ہے، ہلکان والا کتا، اس نے کر کسی کو کاٹ لیا ہو تو اس کا یہ تریاک ہے. باقی آپ اسے ایک قابل طبیب اسے مختلف بدرکہ کے ساتھ استعمال بھی کروا سکتے ہیں اور اسے اکیلا بھی دیا جا سکتا ہے. الحمدللہ یہ نباتات میں بہترین اکثری چیز ہے. آپ اسے بنا کے بلا جھجک استعمال کر سکتے ہیں. تو مقدار خوراک جو ہے نا اس کی بہت زیادہ نہیں دینی، کم رکھنی ہے. اسے 2 رتی سے 1 ماشا تک استعمال کر سکتے ہیں. نیم گرم دودھ یا دودھ میں دیسی گھی ملا کے نیم گرم آپ کھلا سکتے ہیں. جو امراض میں نے اوپر بیان کی ہیں ان میں یہ کارگر ثابت ہوتا ہے. یہ بوڑھوں کے لیے تو بالخصوص ایک تحفہ ہے. بوڑھوں کے جتنے امراض ہیں ان میں یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں اس کو. تو آپ اللہ کی رضا کی خاطر اس نسخے کو آگے بھی شیئر کریں اور اسے صدقہ جاریہ سمجھا کریں. یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ بڑی خدمتیں کرنے سے ملتی ہیں، لیکن الحمدللہ
میں اسے اللہ کی رضا سمجھ کے آپ حضرات کو پیش کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، نیکسٹ نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ اللہ رب العزت آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔